बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉकरोच जनता पार्टी, जिसका कल ऑल इंडिया एहतजाज जो है वो सोशल मीडिया से लेके गली मोहल्लों तक मौजूए बहस बना रहा। कहा जा रहा है कि इस एहतजाज में जमात के कारकुनान ने अपने सबसे बड़ा नारा लगाया। उनका नारा था कि हम वो हैं जो हर मौसम में ज़िंदा रहते हैं। और अगर आपको ये नारा अजीब लग रहा है तो एक दिलचस्प फैक्ट सुन लीजिए। साइंटिस्ट के मुताबिक कॉकरोच ज़मीन के कदीम तरीन जानदारों में शुमार होते हैं और लाखों साल से मुख्तलिफ हालात का सामना करते हुए भी जिंदा है। शायद इसी वजह से इस फर्जी जमात ने कॉकरोच को अपनी सियासी अलामत बना लिया और सोशल मीडिया पर कल के कॉकरोच पार्टी के एहतजाज ने खूब धूम मचाई है। कई सार्फिन ने मजाक में लिखा कि अगर कभी दुनिया में सिर्फ चंद मखलूक़ात बाकी रह जाएंगी तो उनमें कॉकरोच जनता पार्टी के कारकुन ज़रूर शामिल होंगे। पे प्ले कार्ड से लिखा था कि मुश्किलात आएंगी लेकिन हम रहेंगे। और एक और दिलचस्प बात यह रही कि एहतजाज के दौरान कुछ लोगों ने कारकुनों से पूछा कि आपकी पार्टी का मंशूर क्या है। जवाब आया बका, इस्तकामत और हर हाल में मौजूदगी। पार्टी के मुताबिक इसकी रुकनीत के लिए किसी बड़ी डिग्री, सिफारिश और दौलत की ज़रूरत नहीं, सिर्फ 3 शराइत हैं। पहली, मुश्किलात से ना घबराएं। दूसरी, हार मानने की बजाय कोशिशें जारी रखें। और तीसरी, अपने इर्द गिर्द के लोगों की मदद करें। कल जेन ज़ी पे मुश्तमिल इंडिया में नई तहरीक कॉकरोच जनता पार्टी का बड़ा एहतजाज हुआ। RSS और BJP एहतजाज में रुकावट बनने लगे, जबकि माहिरीन कह रहे हैं कि जेन ज़ी इंडिया में इनकलाब ला सकती है। मोदी हुकूमत में मुसलसल पेपर लीक और तालीमी निज़ाम में खराबियों ने भारतीय तलबा में शदीद गुस्सा पैदा कर दिया। कॉकरोच जनता पार्टी के जंतर मंतर भरपूर एहतजाज ने नौजवानों की बड़ी तादाद को मोदी हुकूमत के खिलाफ खड़ा कर दिया और एहतजाज के दौरान भारत के नाकिस तालीमी निज़ाम और गोदी मीडिया के खिलाफ मुसलसल नारे गूंजते रहे। अभिजीत दीपके ने साबित कर दिया कि कॉकरोच जनता पार्टी अमेरिका से नहीं बल्कि इंडिया से ही चल रही है। और कल कॉकरोच जनता पार्टी ने दिल्ली के जंतर मंतर में अपना पहला टेस्ट तो पास कर लिया। बगैर किसी NGO, पार्टी वर्कर और सियासी सपोर्ट के एक ऐसा मजमा इकट्ठा हुआ कि मोदी को यूपी नहीं दिल्ली तक मजमे की गूंज आने लगी। यह एहतजाज मोदी की सियासत की नहीं बल्कि गोदी मीडिया को सीखना होगा कि चूंटी भी कभी कभी हाथी को मार जाती है। लेकिन कॉकरोच तो मोदी जैसे सुअर की जिंदगी जीरन करने को तैयारी कर चुकी है। गोदी मीडिया का कोई एंकर, अर्नब गोस्वामी, सुधीर चौधरी वगैरह जंतर मंतर एहतजाज में नहीं पहुंच सका, जबकि पहले वो मोदी के खिलाफ होने वाले एहतजाजों में कवरेज के लिए ज़रूर जाते हैं। सवाल यह है कि सरकार में बैठे सियासतदान क्यों कॉकरोच को देखकर तिल मिलाने लगे। इस बात को तो अभी तक 1 महीना भी नहीं हुआ जब कॉकरोच जनता पार्टी एक फ़न के तौर पे, यानी मजाक के तौर पे शुरू की गई थी और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने एक कॉकरोच बयान से एक चिंगारी को ने जन्म लिया। देखते ही देखते कॉकरोच जनता पार्टी के इंस्टाग्राम के 22 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स हो गए। BJP के 9 मिलियन जबकि कांग्रेस के 13 मिलियन फॉलोअर्स हैं। लेकिन जैसे ही कॉकरोच पार्टी सामने आई तो नरेंद्र मोदी ने कॉकरोच पार्टी का ट्विटर अकाउंट नेशनल सिक्योरिटी का इशू बनाकर भारत ने ब्लॉक करा दिया। फिर उनकी वेबसाइट हैक करने की कोशिश की गई और पार्टी के फंड्स और पार्टी के फाउंडर अभिजीत दीपके के घर वालों को धमकियां मिलने लगी। कहा गया ये पार्टी विदेश से चलाई जा रही है, लिहाजा इसका वजूद ख़त्म कर देंगे। लेकिन अब मोदी को अपने सियासी वजूद की फिक्र होने लगी है। यह भी इल्ज़ाम लगाया गया कि बैरूनी सरमायाकारी से ये शख्स एहतजाज कर रहा है और इल्ज़ाम है कि कॉकरोच पाकिस्तान ने पैदा किया, जो आज़ाद कश्मीर में रॉ की मुदाखलत का बदला है। तो मोदी हुकूमत को नुकसान पहुँचाने के लिए ये सब किया गया, लेकिन शायद पाकिस्तान की सोच से भी मोदी हुकूमत और एजेंसीज बड़ी दूर है। भारत के कुछ लोग मिसालें देते हैं कि बहुत अच्छा है, लेकिन कॉकरोच जनता पार्टी ने बताया कि इनकी ज़िंदगी सच में एक कॉकरोच जैसी बन चुकी है। इसीलिए उन्होंने मजाक को बड़ा सीरियस लिया और कॉकरोच की तरह लोग सियासतदानों की सांसों में घुसने लगे। दरअसल कॉकरोच जनता पार्टी ने अपने मंशूर में वो 5 डिमांड जाहिर की जो इंतहाई संजीदा मसाइल को उजागर कर रही थी। उनका पहला मुतालबा है किसी भी चीफ जस्टिस को रिटायरमेंट के बाद सरकार में कोई सीट नहीं दी जाएगी। दूसरा, अगर कोई भी वोट डिलीट हुआ तो चीफ इलेक्शन कमीशन को गिरफ्तार किया जाएगा। तीसरा, ख़वातीन को पार्लियामेंट में 33 से बढ़ाकर 50% सीटें दी जानी चाहिए। चौथा, अंबानी और अडानी के मीडिया हाउसेस के लाइसेंसेस कैंसिल किए जाएं। और पाँचवा, कोई सियासतदान
الیکشن جیتنے کے بعد کسی دوسری جماعت میں جاتا ہے تو اس پر 20 سال کا بین لگا دیا جاتا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ان ساری ڈیمانڈز کے پیچھے سسٹمز کی پرابلم چھپی ہوئی ہیں۔ جوڈیشری کے مسائل ہیں، الیکشن کمیشن کی 2 نمبریاں، اقلیتوں کے حقوق پہ ڈاکہ ہے، میڈیا کا بک جانا۔ جب مذاق اور مسائل کے پیچھے اصل مطالبات ہوں، جب عام آدمی کو روٹی نہ ملے، 3 کروڑ سے زیادہ لوگوں کو واش روم تک کی سہولت نہ ہو، جب معاشی بحران کو چھپایا جائے اور اڈانی امبانی مودی کی وجہ سے پیسہ بنا بنا کر باہر لے جائیں، غریبوں سے ٹیکس لے کے غریب کے بچے کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا جائے، تو پھر جین زی جیسے کاکروچ بھی تھریٹ بن جاتے ہیں۔ اگر یہ ایک مزاحی اور فرضی جماعت ہے، لیکن اس کے پیچھے ایک دلچسپ پیغام ضرور موجود ہے کہ زندگی میں حالات جیسے بھی ہوں، ثابت قدمی، محنت اور مستقل مزاجی ہی کامیابی کا راستہ بناتی ہے۔ تو کاکروچ جنتا پارٹی کے بانی ابھیجیت دیپکے کا کہنا ہے کہ یہ پارٹی دراصل ان لوگوں کی آواز ہے جنہیں اکثر بے روزگار، آن لائن شکایت کرنے والے یا نکمے کہہ کے نظر انداز کر دیا جاتا ہے۔ ان کے مطابق یہ عام شہریوں کے سوالوں کو سننے کی بجائے ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے، تو پھر لوگ اسی مذاق کو اپنی شناخت بنا لیتے ہیں۔ پارٹی کا دعویٰ ہے کہ گزشتہ کئی برسوں سے نوجوانوں کے اصل مسائل پس منظر میں چلے گئے، روزگار، تعلیم، مہارت اور ٹیکنالوجی کی بات چیت کرتے ہیں، اس کی بجائے سیاسی مباحثے، مذہبی اور جذباتی موضوعات کے گرد گھومتے رہتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ دنیا کے کئی ممالک مصنوعی ذہانت، سیمی کنڈکٹرز اور جدید صنعتوں پہ توجہ دے رہے ہیں، جبکہ ہمارے نوجوان ابھی بنیادی مواقعوں کے منتظر ہیں۔ کاکروچ جنتا پارٹی کے ناقدین کا کہنا ہے کہ یہ صرف ایک سوشل میڈیا مہم ہے اور عملی سیاست میں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، لیکن ابھیجیت دیپکے اس سے اتفاق نہیں کرتے۔ وہ نوجوان کہتا ہے کہ ابتدا میں یہ ایک مزاحیہ خیال تھا، لیکن عوامی رد عمل نے اس کو سنجیدگی عطا کر دی، اور اگر یہ جماعت انتخابی سیاست میں حصہ نہ بھی لے تب بھی یہ ملک کے سیاسی بیانے کو تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ لیکن اب مودی کے اندر جین زی کا بھوت بیٹھ چکا ہے۔ کاکروچ جنتا پارٹی دراصل جین زی کی پارٹی ہے، اور کہتے ہیں نا کہ آپ لوگوں کو کچھ عرصے کے لیے تو بیوقوف بنا سکتے ہیں، ہمیشہ کے لیے نہیں۔ تو مودی نے اپنا گودی میڈیا بنایا، اور اس میڈیا نے صرف وہی خبریں چلائیں جیسے مودی کی شان و شوکت بیان ہوتی تھی۔ تو جین زی کے لیے معلومات کا ذریعہ صرف گودی میڈیا نہیں بلکہ پوری دنیا کی معلومات ان کی دسترس میں ہے، وہ ان کا تجزیہ بھی کر سکتے ہیں۔ جین زی کو پتہ چل جاتا ہے کہ جو ٹیلی ویژن پہ دکھایا جا رہا ہے وہ جھوٹ ہے۔ بھارت کے نوجوان اس وقت فرسٹریٹڈ اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے اس پر بھی وہ ناراض ہیں، اور اگر یہ طاقت پکڑ گئی تو آپ یوں سمجھیں کہ یہ مودی حکومت کو کھا جائے گی۔ جنتر منتر احتجاج میں اسٹوڈنٹس کا مطالبہ تھا کہ ایجوکیشن منسٹر دھرمیندر پردھان استعفیٰ دیں۔ بھارت کی کاکروچ جنتا پارٹی نے پہلی بار سڑکوں پر آ کر وزیر تعلیم کا استعفیٰ ڈیمانڈ کیا، اور یہ تحریک ملک میں نوجوانوں کی بڑھتی ہوئی بے روزگار اور بار بار ہونے والے امتحانی پیپرز کی لیکس کے خلاف سامنے آئی۔ حقیقت یہ ہے کہ کاکروچ جنتا پارٹی بھارت میں فوری تبدیلی کی قوت نہیں بن سکی، کیونکہ وہاں کچھ جمہوری نظام مضبوط ہے، انتخابات باقاعدگی سے ہوتے ہیں، اور فی الحال کسی بڑی یا اچانک سیاسی تبدیلی کے آثار نظر نہیں آ رہے، لیکن مودی کے لیے کاکروچ ایک تھریٹ اب ضرور ہے۔ اب سوال یہ کہ کیا کاکروچ جنتا پارٹی واقعی مستقبل کی بڑی سیاسی قوت بن سکتی ہے؟ یہ چند دنوں کا سوشل میڈیا رجحان ثابت ہوگا۔ آپ مجھے اپنے کامنٹس میں بتائیے گا، اور پاکستان کے سیاستدانوں کو بھی سوچنا ہوگا کہ کوئی کاکروچ پاکستان میں نہ پیدا ہو جائے جو جاگیردار، وڈیرے، گدی نشین اور اشرافیہ کی نیندیں حرام کر دے۔ آپ دیکھیں کاکروچ پارٹی نے پہلا احتجاج تعلیم پر کیا، اور وزیر تعلیم سے استعفے کا مطالبہ، کیونکہ وہاں نیٹ کا پرچہ لیک ہوا تھا جس پر لاکھوں مستقبل کے ڈاکٹرز کا انتخاب ہونا تھا، لیکن پاکستان میں تعلیم پر کوئی توجہ ہی نہیں۔ پاکستان میں تو تعلیم اور سائنس کی وزارتیں عملاً بند ہیں، نہ صرف وزراء بلکہ سیکٹری بھی چن کر وہ لگائے گئے جن کو کھڈے لائن لگانا ہوتا ہے۔ تو تعلیم کے وزراء اشتہاروں کی حد تک تو بڑا کام کر رہے ہیں، لیکن اگر آپ طے تک جائیں تو ایک اسکول کے اساتذہ کو ہمارا تعلیمی نظام 15 سے 20 ہزار دیتا ہے، جبکہ سترہ پنجاب کے اہلکار کو 40 ہزار تک ملتے ہیں۔ تو پاکستانی عوام کی ترجیحات بدل رہی ہیں، لیکن حکمرانوں کی ترجیحات بدلنے کے لیے شاید یہاں پہ بھی جین زی یا کسی کاکروچ کے سہارے کی ضرورت ہے۔ مجھے اپنی رائے دیجیے گا اس پہ۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اللہ حافظ۔